बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। खातिन हज़रात, मैं हूँ अख्तर अब्बास और आप सबको मेरा सलाम पहुँचे। एक ज़माने में अमरीकी इमदाद बड़ी बदनाम होती थी, पाकिस्तान में आती थी और बड़े उस पर लेने वालों पर भी मिसाइल होते थे। ये जो मैंने शर्ट पहनी हुई है ये अमरीकी इमदाद नहीं है। अमरीका से हमारे बहुत प्यारे दोस्त हैं डॉक्टर आसिम असद, और ये उन्होंने गिफ्ट की थी। तो आज मैंने बड़े दिनों बाद निकाली। तो मुझे ये जो पुरानी दोस्तियाँ हैं ये भी बारिश की हल्की फुल्की फुहार की तरह होती है। आपको भिगोती नहीं है बट आपको बड़ी एक सूदिंग सी फीलिंग देती है। बारिश में कभी आप अपनी महबूबा के साथ, महबूबा आपकी बीवी हो सकती है ना, या उसके साथ अगर निकलें तो जब तक हल्की फुल्की बारिश होगी, बालों पे हल्के हल्के जैसे मोती आके टिक जाते हैं हाथों पे, तो आप दोनों टहलते रहेंगे हाथ में हाथ पकड़ के, आपको अच्छा लगेगा। यानी उस वक्त आसमान पे भी वो जो कौस कज़ा है, रेनबो, वो भी आपको अच्छी लगती है। जो ही ये बारिश तेज़ होती है तो आपने देखा होगा मियाँ बीवी हों, दोस्त हों, बेचारे बाइक पे होते हैं तो जगह जगह साइड ढूंढ रहे होते हैं। ये मेट्रो के नीचे और ट्रेन के नीचे जाकर खड़े होते ताकि वो जो धुआंधार या मूसलाधार बारिश हो रही होती है वो उन पर ना गिरे, उन्हें भिगो देगी। अच्छा, यही बारिश जब बहुत तेज़ हो जाती है तो अल्लाह माफ़ करे ये लाखों लोगों को डिबो देती है। यानी जो कभी फैंटेसी हो सकती है, जिसके लिए हम दुआएं करते हैं, नमाज इस्तिस्का पढ़ी जाती है, पर जब ये एक्सेस में चली जाए तो बहुत तंग करती है। आज मैं आपको 3 मिसालें दूंगा, इसको रिलेट करेंगे हम उस सवाल के साथ कि जिसकी वजह से मैं जी आपको मिसालें दे रहा हूँ। गाड़ी आपके पास है, उसकी स्पीड है 220-30 लिखी होती है, और जब आप उसको दौड़ाते हैं एक ख़ास वक्त तक आपके हाथों को बहुत उम्दा फीलिंग होती है, फिर हाथों में बबलिंग सी शुरू हो जाती है, फिर गाड़ी उछलने लगती है, फिर उसका जो आरपीएम है वो 3 को क्रॉस करके 4 और 5 पे चला जाता है, और जितनी स्पीड तेज़ होती जाती है तो आरपीएम सुर्ख लाइन को क्रॉस कर जाता है, और एक ऐसा वक्त आता है कि जब गाड़ी आपके बस से बाहर हो जाती है, या साइड पर टकराती है, या फिर किसी खाई में जाके गिर जाती है। आपके बस में थी, उसे तवाज़ुन से धीमे धीरे चलाना लेकिन आपने नहीं किया। तीसरी मिसाल, ढोल है। कभी आप इसको बजते देखें, जब पास बैठ जाएं तो हल्का हल्का रिदम में मज़े से वो बजा रहा हो, हाथ से बजा रहा हो जो। अच्छा, जिस दम वो ज़ोर से बजाएगा तो आप वहाँ से उठ जाओगे, कान फटने वाला हो जाता है। तो खाना जो आपको बहुत महबूब हो, मरगूब हो, आपने एक प्लेट भर के खा लेंगे, दूसरी तीसरी के बाद आप उस खाने की तरफ देखने की रग़बत भी नहीं इंसान को होती। अच्छा जी, अब आते हैं उस सवाल की तरफ जहाँ से जो मैंने, बच्ची कहती है कि सर मेरा रिश्ता मेरे कज़न के साथ हुआ, 6-7 महीने हो गए और मैं इस रिश्ते को कबूल नहीं कर पा रही। पहले मेरी कज़नें, मेरी दोस्तें उसके ख़िलाफ़ बातें करती थी, मैं ख़िलाफ़ हो गई। अब उसके हक में बातें करती हैं, वो कहती तुम मुझसे बात क्यों नहीं करते, वो तुमसे बात क्यों नहीं करता। लड़का मुझसे बात करते हुए बहुत शर्माता है, शायद वो मुझको समझता नहीं है। उसका ध्यान मुमकिन है दूसरी लड़कियों की तरफ हो जो मुझसे बात नहीं करता। मुझे ये बताइए कि अगर सारी बातें हम शादी से पहले कर लें तो शादी के बाद क्या करेंगे। और ये जो लड़कियां बाद में रोती रहती हैं कि हमारे पास करने की बातें नहीं हैं और मियाँ बात नहीं करता, तो क्या उसकी वजह ये होती है। सर ये लाजमी बताइए, मुझे भी बताइए, लड़कियों को भी बताइए कि ये मसला हमारे साथ ना हो। ऐसा मैं क्या करूं कि मेरा मंगेतर मुझको समझ सके और मैं उसको समझ सकूं। प्यारे बच्चे, पहली बात तो ये है कि दुआ करें वो कभी भी आपको ना समझे। इनफैक्ट जब कोई हमको समझ जाता है तो 2-3 चीज़ें होती हैं। लाइक कुछ लोगों के बारे में सोचिए, जब हमें वो अच्छे लगते हैं, जब हम उनके करीब जाते हैं तो 2 ही सूरतें होती हैं, या हमको वो बहुत अच्छे लगते हैं या बहुत बुरे लगते हैं, बीच की कोई चीज़ नहीं होती। इवन जिन लोगों को हम आइडलाइज कर रहे होते हैं, कभी उनकी कुर्बत मुयस्सर आ जाए, किसी सफ़र में, किसी दावत में, किसी जगह इकट्ठे बैठने में, कुछ वक्त साथ गुजारने में, तो बहुत सी चीज़ें जो आपको इरिटेट करती हैं।
آپ کو ان کا ظرف چھوٹے لگنے لگتا ہے, آپ کو ان کے مزاج میں 100 خرابیاں نظر آتی ہیں. ہم نے بہت سارے لوگوں کے آئیڈیل ٹوٹتے دیکھے. اچھا, اسی طور پہ کبھی مت سوچیں کہ آپ کا میاں یا آپ کا یہ جو فیونسی ہے یا آپ کا چاہنے والا آپ کو روٹس تک سمجھ جائے. جس لمحے ایسا ہو گیا تو آپ بالکل بھیگی بطخ بن جاؤ گے, بھیگی مرغی. وہ ایسے کنگڑی ہوتی ہے, اس میں کوئی خوبصورتی نہیں ہوتی. جس کی روح کے اندر چھپے ہوئے جو اسرار ہیں, ہمیں نہیں علم ہوتا کہ ہمارا محبوب یا ہمارا عزیز, ہماری بیوی یا ہمارا میاں ہم سے کون سی خوبصورت بات کہہ سکتا ہے. بہت سی ٹیچروں کے بارے میں بچے بتاتے ہیں کہ ایسے سوال کے موقع پہ یہ یوں ٹرخائیں گے, آج اس کا پڑھانے کا موڈ نہیں ہے, وہ یہ کہے گا. 19 سے 20 کا فرق نہیں ہوتا, ان ٹیچروں کی کوئی عزت نہیں کرتا. اسی طور پہ چونکہ آپ نے ان کو سمجھ لیا ہوتا ہے, تو جب ہم کسی کو سمجھ لیتے ہیں زیادہ تو یہ مسائل ہوتے ہیں. اب آتے ہیں اس رشتے میں کہ باتیں کرنی چاہیے کہ نہیں کرنی چاہیے. ہمیشہ وہ رشتہ, وہ ماحول, وہ تعلق دلچسپ بھی ہوتا ہے, مزیدار ہوتا ہے, جس میں ایکسپلور کرنے کا کچھ ہو, جس میں دھیرے دھیرے بھیگنے کا کچھ ہو. اچھا, جب آپ ساتھ چلتے ہیں, ہلکا ہلکا بھیگتے ہیں, کچھ بات پتہ چلی, کچھ نہیں پتہ چلی, کچھ اس نے کہی, کچھ شرما کے ایسے کر کے منہ کر لیا, تو ہم کو وہ اچھا لگتا ہے. اور جب وہ سب کچھ پتہ چل جائے تو اس میں ایکسپلور کرنے کا باقی کچھ نہیں بچتا. جتنی بچیاں نادانی سے, غلطی سے اپنا تن من سب ایکسپوز کر دیتی ہیں, ہمیشہ ان میں آخر میں رسوائی ملتی ہے, دکھ ملتا ہے, آنسو ملتے ہیں. کیونکہ آپ نے اس محبت کے نام پہ جو دھواں دار بارش کا پانی تھا وہ مانگ لیا, اس میں بھیگ گئے, بھیگ کے اتنے نچڑ گئے کہ اب آپ کے اندر کچھ اٹریکشن ہی باقی نہیں رہی. سو اس بات کو یاد رکھیے گا, ہلکی ہلکی بارش محبت کی, پیار کی, جاننے کی, یہ تازگی رہتی ہے. کبھی اپنے بارے میں, اپنے ماضی کے بارے میں, اور میں آپ کو بالکل فرینکلی بتاؤں, اپنے بہن بھائیوں کی کمزوریوں کے بارے میں, ان سے اپنی لڑائیوں کے بارے میں کبھی حماقت نہ کیا کریں اپنے میاں کو بتانے کی. جتنی لڑکیاں کرتی ہیں بعد میں صبر ہوتی ہیں. اب آپ دونوں تو ایک گھر میں رہتے ہو, اگر آپ دونوں براہ راست بات کرنے لگو گے تو جھجک ختم ہو جائے گی. اچھا, جھجک ختم ہوگی تو پھر ایک دوسرے کو چھونے کا دل کرے گا, ایک دوسرے قریب ہونے کا دل چاہے گا, ایک دوسرے کو جو سمجھیں اپنے گرفت میں کرنے کا جی چاہے گا. یہ پاسبل نہیں ہوگا, اور پھر آپ غلطی یا گناہ کی طرف جاؤ گے. مت کیجیے گا. جب کبھی ملے آپ اس کی کیئر کریں, اس کے لیے کھانے کی ایکسٹرا چیز بنا کے بھیجیں, چاہے اس کی بہن کے ہاتھ بھیجیں, ساتھ مسکرا کے بھیجیں, ساتھ کوئی ایک بندہ چھوٹا سا جملہ کہہ دیتا ہے. یہ جو ڈھکی چھپی محبت ہوتی ہے یہ زیادہ مزہ دیتی ہے. چہ جائے کہ اب بالکل اوپن قسم کی جو محبت ہے, وہ ایک خاندان میں رہتے ہوئے جتنی لڑکیاں آپ کی کزنیں, اس کی بہنیں, یہ دوسری تیسری, جب یہ ڈگڈگی بجائیں تو آپ بندر بن کے مت ناچو. یو مسٹ ہیو یور اون اوپینین. آپ نے ایک دو باتیں بہت میچور لکھی ہیں, اور وہ یہ والی ہے کہ اگر ساری باتیں پہلے کر لو گے تو بعد میں کیا کرو گے. اچھا, اپنی اسٹرینتھ ابھی سے بنائیے. کریکٹر آپ کی اسٹرینتھ ہونی چاہیے, اللہ سے محبت آپ کی اسٹرینتھ ہونی چاہیے, اچھا کپڑا پہننا آپ کی اسٹرینتھ ہونی چاہیے, اچھا کھانا بنانا آپ کی اسٹرینتھ ہونی چاہیے, اس کی بہن بھائیوں سے زیادہ اس کے ماں باپ کی عزت آپ کی اسٹرینتھ ہونی چاہیے. جب بھی کچھ گھر میں اچھا پکے, ان کی ماں کو, ان کے ابا کو, جب وہ لڑکا دیکھ رہا ہو, اچھا جب آپ دیکھ کے واپس آئیں تو پھر کنکھیوں سے بات ممکن ہے. آئی ڈونٹ نو آپ چادر لیتے ہو, کیونکہ عام طور پہ ایسے گھروں میں دوپٹے لیتے ہیں, چادر لیتے ہیں, تو چاہے وہ منہ پہ جیسے اتنی سی لی ہوتی ہے تو لے کے ایسے کر کے دیکھیں. یہ جو آپ کنکھیوں سے دیکھو گے مسکرا کے, یہ اس کی جان لوٹ لے گی, اور اگلے 7 ماہ پھر آپ کو نہیں ملیں گے, پھر شادی آپ کی جلدی ہو جائے گی. ورنہ اس طرح کی شادی میں جتنے مہینے لیٹ ہوتے جاؤ گے, اور اگر آپ نے, اچھا یاد رکھیے گا, لڑکی پوری کی پوری کبھی اچھی نہیں لگتی. لڑکی ہمیشہ ناز و انداز کے ساتھ اور چھپی ہوئی اچھی لگتی ہے, جو جس کے اندر اصرار ہوتا ہے, پر اسراریت, جو آپ کو ڈسکور کرنے کا, آپ کا جی چاہتا بیٹھوں گا, باتیں کریں گے, یہ کریں گے, وہ کریں گے. اور تب آپ کو بہت اچھا لسنر ہونا چاہیے, بک بک کرنے والی نہیں ہونا چاہیے. لڑکی کو ہمیشہ اپنے میاں کو
चाबी दे के शुरू कर दे, ताकि वो सुनाना शुरू कर दे, बोलना शुरू कर दे। आप चुप करके ऐसे करके उसको तकती रहें, और कभी उसकी आंखों की, कभी होंठों की, कभी हाथों की, जो जी चाहे उसकी तारीफ कर दें। अल्लाह अल्लाह खैर सल्ला। बंदा बेदाम गुलाम होके आपके पीछे हाथ बांध के चलेगा। पर शादी से पहले मत चलाइएगा। उसकी अम्मा ने देख लिया तो रिश्ता तोड़वा देगी कि ये तो अभी से गया। ये जो भी नादानी का रास्ता आपको देता है, एक बात और दिल से निकाल दीजिए, वो 100 लड़कियों से बातें करे, उनको तोहफे दे या उनके पास जाए, ऐसा मुमकिन नहीं है। अगर वो घर में बैठी हुई अपनी मंगेतर से बात करने की हिम्मत नहीं करता, तो होपफुली बाहर भी इतना बहादुर नहीं होगा। लेकिन अगर है भी तो बाबा कानूनी तौर पे तो रिश्ता आपसे होने जा रहा है, मुस्तकबिल आपने उसके साथ बसर करना है, तो आपको डर किस बात का? डरे वो ना जिससे वो छूट जाएगा। तो बेवजह की चीज़ों को ना अपने ऊपर, और ना कभी ये दुआ कीजिएगा कि अल्लाह मुझे वो अच्छी तरह समझ जाए और मैं उसको अच्छी तरह समझ जाऊँ। चूँकि वो कहते हैं कुछ ना समझे खुदा करे कोई, इतना का रहना चाहिए। जब आप समझ जाते हैं चीज़ों को, तो रिश्तों में बहुत दफ़ा दरार आ जाती है, परेशानी हो जाती है, वो हमारी बर्दाश्त में नहीं रहते। हमें उस तौर पे महबूब, अजीज़ और काबिल कदर नहीं रहते, ज़्यादा जानने की वजह से। अख्तर अब्बास को दीजिए इजाज़त।